आलमगीर साहिर का अफसाना सुनते हैं। उन्वान है हेलमेट। चौक पर पहुंचते ही उसने बाइक की रफ्तार बढ़ा दी, मगर वो आगे कम और पीछे रिक्शा में बैठी ख्वातीन को देखता जा रहा था कि सामने से आती कार से बाइक टकरा गई। वो उछलकर फुटपाथ के नजदीक गिरा, सर सीधे फुटपाथ के कोने से टकराया। खून का तालाब सा बना। दौड़ता हुआ ट्रैफिक हवलदार उसके करीब पहुंचा और ताज्जुब से बड़बड़ाया, काश तू हेलमेट पहने होता। आइए बशीर सरगामी का अफसाना सुनते हैं। उन्वान है सुकून। जमील ने माँ की गोद में सर रखा ही था कि अचानक बीवी कमरे में आ गई और गुस्से से चिल्लाते हुए जमील से पूछा, जमील तुमने तो मुझे कहा था। नहीं जानू, मैं ये मैं तो मेरी समझ में नहीं आ रहा है। सीधे बताओ कि बात क्या है। बात मैं देखना चाहता था कि माँ की गोद में ज्यादा सुकून मिलता है या बीवी की बाहों में। उम्मी अब्दुल्ला की मिनी कहानी सुनते हैं। उन्वान है कारसाज। आज भी कुर्बानी के लिए जानवर नहीं मिला। 2 लीटर पेट्रोल भी यूं ही फूक गया। थके से लहजे में दुखन का शायबा लिए अजहर ने बाइक घर में ला खड़ी। गली में डॉक्टर साहब के घर फरबा जानवर आ चुका था। कीमतें आसमान से भी ऊपर जा पहुंची है। बीवी को ब्रीफकेस थमाते हुए वो जैसे खुद कलामी कर रहा था। मगर अब्बू, आप तो कहते थे कि हदीस में है कि कुर्बानी करने वाले को कुर्बानी के जानवर के हर बाल के बराबर नेकी मिलेगी। हाँ बेटा, ये तो है, मगर पैसे कम पड़ रहे हैं। बहुत मुश्किल है। जूती उतार कर वो सहन में बिछी तख्त पर जा बैठा। पसमुर्दगी उसके चेहरे से आया थी। बच्चे जो जानवर के इंतजार में अब तक उतावले फिर रहे थे, अब उसकी तरफ मुतवज्जा हुए। और वो सफीर भाई का क्या हुआ? मिल गई रकम? बेगम मैमूना ने शोहर से इस्तफसार किया। हंस रहा था, कह रहा था कर्ज हंसना दिया था, भूल जाओ कर्ज हंसना नहीं, कर्ज हंसना था। वो ख्वामख्वारी हंस रहा था। मेरा दिल कट गया और मैं क्या करता। रिश्तेदारी का लिहाज मार गया। चुप करके वापस चला आया। आइंदा मेरी तौबा जो अब किसी की मदद करूं। अब जानवर कैसे आएगा? बेटी के चेहरे पर अफसोसगी छा गई। अल्लाह ताला ही बेहतर कारसाज है। वो बंदे को वहां से रोजी देता है जिसका उसे गुमान भी नहीं होता। कहते कहते वो करीब लगी वाश बेसन पर मुंह हाथ धोने लगा। कैसे कैसे लोग हैं, बड़ी बड़ी रकम कर्ज के नाम पर हथियार लेते हैं और वापसी का मुतालबा करो तो हंसने लगते हैं। अल्लाह तौबा। बेगम को मलाल हुआ और उसी वक्त दरवाजे पर दस्तक की आवाज सुनाई दी। होगा कोई आपका दोस्त खुद ही देख ले। वो खाली गिलास लिए बावर्ची खाने की तरफ बढ़ गई। दरवाजे पर वो खुद पहुंचा। आ रहा हूं भाई, उसने आगे बढ़कर दरवाजा खोल दिया।
سامنے ہی باچھیں کھولے سفیر کھڑا تھا۔ وہ اندر داخل ہوتے ہوئے اظہر سے بغل گیر ہوا۔ چل بھائی اظہر، تیرا احسان کہ تو نے مشکل وقت میں میری مدد کی۔ آج ہی کسی گاہک نے سامان کی ترسیل کے لیے پیش کی ادائیگی کی ہے۔ میں نے سوچا تجھ سے جو مزاح کیا اس کی بھی معافی مانگ لوں گا اور تیرا قرض حسنہ بھی تجھے لوٹا دوں گا۔ آخر تو میرا بھائی بھی تو ہے۔ بھابھی ٹھنڈا شربت پلائیں، بے تکلفی سے گفتگو کرتے ہوئے اس نے میمونہ کو آواز دی جو باورچی خانے میں مشہور تھی۔ بدگمانی کی چھائے بادل ان کی جاری گفتگو سے چھٹ سے گئے تھے۔ میں اب تشکر کے جذبات تھے۔ رقم گن لے میرے بھائی، اللہ تجھے جزائے خیر کی۔ کل جو کہا سنا معاف کرنا، اور اب ساتھ ہی مل کر عید قربان کے لیے جانور لینے جائیں گے۔ سفیر نے رقم کا لفافہ اظہر کی جانب بڑھایا۔ وہ ہم بھی ساتھ چلیں گے قربانی کا جانور لینے۔ بچوں نے بیک وقت کہا۔ ہاں ہاں کیوں نہیں، بے شک میرا رب بہتر کارساز ہے۔ آپ نے اگر افسانچے دیکھے تو یوں سمجھ لیں کہ افسانچے کو آگے بڑھانے میں آپ نے اپنا حصہ ڈال دیا۔ آپ خود بھی سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں کو بھی ترغیب دیں کہ وہ بھی سبسکرائب کریں۔ جتنے زیادہ سبسکرائبر ہوں گے اتنی دور تک افسانچہ پہنچے گا۔ بے حسی، یہ عنوان ہے ریحانہ اعجاز کے افسانچے کا۔ تیز رفتار گاڑی بائک سے ٹکرائی، نوجوان بائکر سڑک پر گر کر تڑپنے لگے۔ ایک نے موقع پر ہی دم توڑ لیا، دوسرا خون میں نہایا تڑپ رہا تھا۔ ہجوم اکٹھا ہو گیا۔ دو نوجوان یہ کہتے ہوئے آگے بڑھے کہ ہم بھی تو دیکھیں کیا تماشا ہے۔ وقوع پر نظر پڑتے ہی موبائل نکال جھٹ پٹ تصویر اتاری اور فیس بک پر اپلوڈ کر دی۔ پل بھر میں کمنٹس کا تانتا بن گیا۔ وہ فخر سے کمنٹ پڑھ رہا تھا۔ کمنٹ کی تعداد بڑھانے کے لیے اس نے جوابی کمنٹ کیا۔ پتہ نہیں لوگوں کے دل ہے یا پتھر، کوئی ایمبولینس کو بھی بلا نہیں رہا۔ کہیں دوسرا زخمی بھی دم نہ توڑ دی۔ اس کی بات سچ ثابت ہوئی۔ دوسرے نوجوان کی بھی گردن ڈھلک گئی۔